बैक आफ्टर द ब्रेक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. आज सबसे पहले शुरुआत करना चाहूंगी, अगर आपने मेरी TEDx इस्लामाबाद की टॉक नहीं देखी है सो प्लीज गो एंड वॉच इट ऑन YouTube, बिकॉज आज का टॉपिक सॉर्ट ऑफ हमने उसी से डिराइव किया है. एंड इन दैट टॉक व्हिच हैपेंड अ कपल ऑफ इयर्स बैक, आई वाज टॉकिंग अबाउट कि किस तरह हमारा पूरा माशरा और यकीनन हमारा खानदानी निज़ाम, हमारा एजुकेशन सिस्टम, ये सब एक इंसान को आगे जिंदगी में फलाह की तरफ, कामयाबी की तरफ जाने के लिए तैयार करता है. लेकिन साथ साथ हम ये अगर देखें कि हम इन्हीं बच्चों को ये नहीं बताते कि नाकामी का भी बाय डिफॉल्ट आपको सामना करना पड़ेगा. जिंदगी में हर चीज आपके मुताबिक नहीं चलेगी, आपका हर प्लान कामयाब नहीं होगा, एंड दैट्स नॉट नेसेसरीली अ बैड थिंग. आहिस्ता आहिस्ता उसको पता चलता है इन चीजों का तजुर्बा करके कि जो चीज उसके हक में बेहतर थी, आगे जाके आपके लिए इमीडिएटली जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स थे वो आपकी जिंदगी को आहिस्ता आहिस्ता ऐसी चीजों की तरफ ले गए और ऐसी कामयाबियों की तरफ ले गए जो शायद आपके तसव्वुर में भी नहीं थी. लेकिन उस वक्त मोमेंटरली आपके लिए वो एक सेटबैक होता है, एक फेलियर होता है, और फेलियर किसी को नहीं पसंद. कई लोगों में वाकई इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो फेलियर से बाउंस बैक कर सके, ना उनको वो सपोर्ट सिस्टम दिया जाता है. इनफैक्ट कई एनवायरमेंट्स इतने टॉक्सिक होते हैं कि एक फेलियर के बाद एक इंसान को बार बार इस बात का ताना देकर कि वो नाकाम हो गया है, उसने गलती कर ली है, एटसेट्रा एटसेट्रा, हम ये देखते हैं कि हम उसकी रही सही हिम्मत को भी खत्म दे देते हैं. सो जिस तरह मैं आपसे बात कर रही हूँ कि मेरी टॉक वाज अबाउट कि किस तरह हमें अपने बच्चों को इस बात के लिए भी और नई नस्ल को इस बात के लिए भी तैयार करना चाहिए कि फेलियर इज नॉट योर फाइनल डेस्टिनी, और जब तक आप नाकामी से नहीं गुजरेंगे आप में वो हौसला पैदा नहीं होगा. इनफैक्ट आप सीखने के अमल से नहीं गुजरेंगे, एंड देयरफॉर आवर एंटायर सिस्टम ऑल्सो नीड्स टू प्रिपेयर पीपल फॉर फेलियर. तो यही हमारा आज का मौजू है कि जिंदगी में नाकामी के एग्जैक्टली मतलब क्या है, आप नाकामी किसको समझते हैं, और अगर वक्ती तौर पे आपको ऐसा लगे कि आप नाकामी का सामना कर रहे हैं और चीजें आपके मुताबिक नहीं जा रही, तो किस चीज ने आपको ढारस दी. इसमें कई दफा आप देखेंगे आज भी कॉल्स आएंगी, लोग बताएंगे कि फेथ आपके लिए बड़ा अहम होता है, आपका ईमान बड़ा इंपॉर्टेंट होता है. पहली कॉल आ भी गई है, लेकिन उससे पहले कि हम कॉल लें, मैं जल्दी से पहले अपने पैनलिस्ट से आपको इंट्रोड्यूस करती हूँ, उसके बाद हम पहली कॉल लेंगे. आज हमारे साथ कराची स्टूडियोज में मौजूद हैं डॉक्टर वजीहा रियाज खान. आप कंसल्टेंट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, साइकोथेरेपिस्ट हैं. इसके अलावा आप फुल टाइम काम करती हैं ट्रेनिंग द हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर्स फॉर मेंटल वेल बीइंग, और उनकी मेंटल वेल बीइंग पे भी काम करती हैं. अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आर आल्सो लर्निंग फ्रॉम हर एंड दे आर प्रिपेयरिंग फॉर देयर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स एंड देयर थीसिस. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वजीहा हमारे साथ मौजूद होने के लिए. इसके अलावा जी लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रही हैं, शी इज अ मैनेजमेंट कंसल्टेंट, कॉर्पोरेट ट्रेनर एंड अ बुक ऑथर. आप एक एंटरप्रेन्योर भी हैं और अपने बिजनेस को गुज़िश्ता 13 सालों से रन कर रही हैं बड़ी कामयाबी के साथ. हमारे साथ मौजूद हैं सारा अफजल. थैंक यू सो मच सारा फॉर बीइंग हियर विद अस. एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, हमारे साथ मौजूद हैं रमीज अहमद. आप इनको जानते हैं एज अ वेरी वेल नोन पॉपुलर न्यूज एंकर विद अ चैनल. इसके साथ साथ ही इज ऑल्सो टीचिंग मीडिया एंड न्यूज एंकरिंग एज अ सब्जेक्ट एट द बहरिया यूनिवर्सिटी. बहुत शुक्रिया रमीज हमारे साथ मौजूद होने के लिए. सबसे पहले जी कॉल ले लेते हैं. लेट्स फाइंड आउट व्हाट द कॉलर हैज टू से. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. जी कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं महमूद अली बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से. जी महमूद साहब, आपके ख्याल में नाकामी क्या है? देखिए, नाकामी इंसान की यही है कि जब इंसान गिरता है नीचे, मतलब फॉर एग्जाम्पल उसका ना उठना और ये सोच लेना कि कुछ भी पॉसिबल नहीं है. और सबसे बड़ी चीज इसमें जो हेल्प आउट करती है, जो मैं मानता हूँ कि आपकी कंपनी क्या है. सही. अगर आपके पास ऐसे लोग हों जो मुस्बत हों, तो 100% श्योर कि वही इंसान जो कि अपने आप को नाकाम समझ रहा होता है ना, वही अपने आप को कामयाब समझता है. फिर बहुत बहुत शुक्रिया महमूद कॉल करने के लिए. आई थिंक योर एनालिसिस इज स्पॉट ऑन. इसके अंदर यकीनन आपकी खुद एतमादी बड़ी मायने रखती है, आपका सपोर्ट ग्रुप बहुत मायने रखता है. लेकिन वजिया, मैं अगर गुफ्तगू का आगाज आपसे करूं कि कई लोगों के लिए गिर कर संभलना इवन विदाउट अ सपोर्ट ग्रुप बहुत आसान होता है. इनकी पर्सनैलिटी इतनी मुख्तलिफ कैसे होती है? ये खुद एतमादी है, सेल्फ वर्थ है, डिटर्मिनेशन है, आप इसको क्या नाम देंगी? देखिए, अगर आपके अपने अंदर ये कैपेसिटी है तो सेल्फ एफिकेसी है. फॉर एग्जांपल, अगर आप एक फेलियर से गुजरते हैं तो सबसे पहले तो ये समझना चाहिए कि फेलियर वैसे बेसिकली आपका एक्सपीरियंस है जो आपको ग्रोथ भी प्रोवाइड करेगा, रेजिलियंस प्रोवाइड करेगा. सो बेसिकली जो ट्रेट हेल्प करता है वो रेजिलियंस है कि आप कितनी दफा गिरते हैं लेकिन उसमें कितनी दफा आप वापस उठ के अपना काम मुकम्मल करते हैं. सही. रमीज, आप क्या कहेंगे? रेजिलियंस की यहाँ पे बात की गई. पाकिस्तान में खासतौर पे कराची वालों पे इतनी मुश्किलें पड़ती है. मैं बार बार कह रहा था, यूर अ वेरी रेजिलियंट सिटी. आप कुछ भी हो जाए, बम धमाके हो जाए, कोई खुदा ना खासा फ्लडिंग हो जाए, अर्बन फ्लडिंग, हम फिर खड़े हो जाते हैं. क्या वाकई रेजिलियंस की यही डेफिनेशन है कि एक के बाद एक मुश्किल पड़े और आपको फर्क ही ना
सीखना पड़े, ये रेजिलियंस है या बेहसी है? मेरा ख्याल ये कंपोज होना है, मेरी अपनी डेफिनेशन के मुताबिक ये कंपोज होना है। रेजिलिएंट होना कुछ और होता है मेरे अपने पर्सपेक्टिव में, और बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो इंसान को बहुत कुछ सिखाती हैं। स्पेशली अगर आप क्रिकेट खेलते हैं, आप बड़े बड़े नाम को जानते हैं। मैं अभी दुबई में पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया का मैच कवर कर रहा था, और वहां पर मैंने फेलियर देखा। हसन अली ने कैच ड्रॉप किया और किस तरीके से पाकिस्तान के क्राउड ने उसको रिएक्ट किया, वो मेरे लिए बहुत शॉकिंग था, क्योंकि यही हसन अली था जिसको मैं अगर अपने न्यूज चैनल की बात करूं या दीगर न्यूज चैनल की बात करूं, जब उसने विकेट्स ली थी, जब उसने स्पेशली MS धोनी की विकेट ली थी 2017 के अंदर, तो हम वी वर लिटरली बैगिंग के उसके पेरेंट्स हमें मिल जाएं, हम उसका एक OCVO कर लें या हम उसका एज लाइफ कर लें या उसको लाइफ की तरह ट्रीट कर लें। तो मेरा ख्याल है कि गिर के जो उठना होता है वो बहुत अहम होता है, और कंपनी जो है उसमें वो उससे भी ज्यादा अहम होती है। रमीज, आपने बड़ी अच्छी बात की और मैं चाहूंगी कि इस पर थोड़ी सी और बात करो कि क्या आपको लगता है कि सोशल मीडिया ने हमें और मजीद नेगेटिविटी फैलाने की, दूसरों की टांग खींचने की, दूसरे को बिल्कुल ही एक तरह से जीरो करने की एक बड़ी अनब्रिडल पावर दे दी है, और इसकी वजह से हम किसी की भी बेइज्जती करते हुए, उसका तहस नहस करते हुए, उसका खुद एतमाद, उसमें हम अब एक मिनट भी नहीं लगाते। ट्रू, बिल्कुल ऐसा ही है। और अभी क्योंकि पाकिस्तान और बांग्लादेश का मैच भी चल रहा है, तो अभी उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। हसन अली की मैं एग्जांपल इसलिए दे रहा हूं क्योंकि मुझे पता है कि हसन अली विल बी द नेक्स्ट बेन स्टोक्स। जिस तरह बेन स्टोक्स को 4 छक्के पड़े थे और वो झुका हुआ था, वो एक कंप्लीट फेलियर था इंग्लैंड के लिए, लेकिन उसी बेन स्टोक ने 2019 के अंदर इंग्लैंड को वर्ल्ड कप जितवाया। हसन अली के अंदर भी वही पोटेंशियल है, और हसन अली को मैं इसलिए टेस्ट केस बना रहा हूं क्योंकि मैं जानता हूं, मैं उस चीज से गुजरा हुआ हूँ। आई थिंक कि लोगों को एक्सप्लेन करना ज्यादा आसान होता है। रमीज, आई वांट टू कम बैक टू योर स्टोरी, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगी कि सारा भी हमें बताएं। सारा, आपको क्या लगता है, यू हैव बीन रनिंग योर बिजनेस फॉर 13 years, कई दफा जो सोचा होगा, जो प्लान बनाया होगा, चीजें उस मुताबिक नहीं चली होंगी, तो आप दिल बर्दाश्ता हो जाती थी, और उस पॉइंट पे जो लो पॉइंट होता था उसमें क्या चीज हेल्प करती है आपको? अच्छा सिद्रा, सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज किसी भी इंसान के लिए होती है ना, फेलियर जब आप फेस करते हो, तो इम्पोर्टेंट ये होता है कि आप ये अंडरस्टैंड करो कि आपका फोकस क्या है, आपका रीजन ऑफ डूइंग दैट थिंग क्या है। आप जब अपना रीजन और अपना फोकस आपके जहन में क्लियर होता है ना, यू आर ऑलवेज मोर देन क्लियर अबाउट हाउ यू आर गोइंग टू गेट अप अगेन, एंड देन अगेन एक और तरीके से उस चीज को स्टार्ट करना शुरू कर देते हो। रेजिलियंस भी यही है ना कि यू आर नॉट लूजिंग योर फोकस, you have your end objective in your mind, and then you get up again and again, or you consider failure as a road map, as a ingredient to the recipe of success. आप जैसे बिल्कुल जैसे आपका मेन कोर्स सॉल्ट के बगैर और आपका डेजर्ट शुगर के बगैर कंप्लीट नहीं होता, इसी तरह से आपका फेलियर जो है ना, वो आपके सक्सेस को कंप्लीट करता है। सो अगर फेलियर को आप एक स्टेपिंग स्टोन के तौर पे लेते हो और ये अंडरस्टैंड कर लेते हो कि फेलियर तो आपका होना ही होना है, आप उसे एंटिसिपेट कर रहे होते हो कि कोई गलत मूव दैट विल मेक मी रियलाइज कि मैंने क्या गलत किया है, क्या चीज पीछे से गड़बड़ हो गई, कोई रिजल्ट गलत आया तो वो मुझे बताएगा कि मैंने क्या चीज सही करनी है। सो देन यू गो ऑन। लेकिन मुझे इसमें थोड़ा सा मजीद प्रोब करना है। डॉक्टर वजी, आपकी तरफ लेके आना चाहूंगी। कई दफा लोग कहते हैं कि यार अगर थिंग्स आर नॉट गोइंग एज द वे यू वुड वांट इट, तो आप वापस जाएं उन रीजंस की तरफ कि आप ये क्यों करते थे। मिसाल के तौर पे अगर एक आर्टिस्ट है और उसको पेंट करना या क्रिएट करना फन पारे बहुत पसंद है, ये उसका पैशन है, तो लेकिन अगर वो जिंदगी में फेलियर और स्ट्रगल का सामना कर रहा है, उसको एग्जीबिशंस में बुलाया नहीं जाता, उसको वो कीमत उसके फन की नहीं दी जाती, उसको सही पजीराई नहीं मिलती, ना कोई अवार्ड मिलता है ना कोई रिवॉर्ड मिलता है, तो आप कब तक उसको कहेंगे कि यार गो बैक टू द रीजन व्हाई यू स्टार्टेड, क्योंकि तेरा पैशन है, तुम बगैर किसी एक्नॉलेजमेंट के, बगैर किसी पैसों के, बगैर किसी अवार्ड के तुम बस ये किए चले जाओ। डू यू नॉट फील कि ये बड़ी खोखली सी एडवाइस लगती है? देखिए, खोखली इसलिए लगती है क्योंकि हम उसके पीछे के अवामिल पे नहीं जा रहे। अगर आप मुझसे पूछें कि 5 इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट्स हैं फेलियर के, वो क्या हैं, एक तो ये आपको एक्सपीरियंस दे देगा। एक्सपीरियंस देगा, इसका मतलब है आपको ये समझना है कि इस चीज में फेलियर भी हो सकता है, देयर इज नॉट सक्सेस ऑल द टाइम। फिर उसके बाद आपको एक लर्निंग है, एक नॉलेज है कि मैंने गलत किया कहाँ पर। अगर आप उसको फिक्स कर सकते हैं तो फिर जाहिर सी बात है वो शैलो एडवाइस नहीं है। फिर उसके बाद आपका ग्रोथ क्या है,
اگر آپ ریزیلینٹ انف ہیں تو آپ اس پہ ورک کریں گے کہ کون سی کمی رہ گئی ہے اس پہ پورا کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ سارے بہت پریکٹیکلی اگر سمجھ میں آ رہے ہیں, سکھائے جا رہے ہیں, تو پھر ظاہر سی بات ہے جتنی دفعہ بھی آپ کو ہو رہا ہے لیکن آپ کو پتا ہے کہ فکس کہاں کرنا ہے. اس کے بعد آپ اپنے ایکسپیرینس کو ویلیو کتنا کرتے ہیں. بالکل صحیح. آج میں ضرور آپ سے پوچھوں گی کہ جو پیرنٹس ہمارا شو دیکھ رہے ہیں وہ اپنے بچوں کو کس طرح پریپیئر کریں فیلئر کے لیے, کیونکہ آپ دیکھیں چاہے ایگزام ہو, چاہے بچے کا اسپورٹس ڈے ہو, چاہے کسی اور کمپٹیشن میں بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, وہ پارٹیسپیٹ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ان کا انٹرسٹ ہوتا ہے اس ایریا میں, لیکن ہم اس کو جیت اور ہار کا مسئلہ بنا دیتے ہیں, جیسے رمیز بھی بات کر رہے تھے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان کی بات بھی سنتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بلوچستان سے بات کر رہا ہوں, سدھی سے. جی سر, کیا کہیں گے؟ تو یہ آپ کا موضوع میں دیکھ رہا ہوں ٹی وی پر, زندگی میں ناکامی کے متعلق. جی بالکل. لوگ اب جی سن رہی میڈم میری بات میں؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. سر بتائیے ہمارے موضوع پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ موضوع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میری 3 سال سے تنخواہ بند ہے لیکن غیر قانونی طور پر. بات سن رہے میری؟ جی جی جی. لیکن میں ابھی تک ناکام نہیں ہوا. میرے معطلی احکامات جاری کیے جس پر میں نے 14 اعتراضات تحریر کیے اور سیکٹری ایجوکیشن کے متعلق لکھا کہ اسے ڈسمس فرام سروس کیا جائے, ریٹائرمنٹ اور ماہانہ پینشن کی. اور جس ڈی او نے میرے آرڈر کیے غیر قانونی, اس کے متعلق بھی میں نے یہی لکھا کہ اسے ڈسمس فرام سروس کیا جائے اور اسے ریٹائرمنٹ اور ماہانہ پینشن. اور ابھی اس وقت میں نے خزانہ افیسر کو ایک درخواست دی کہ میری تنخواہیں جو آپ نے بند کی ہیں اس پر حد تک عزت تک 5 کروڑ روپے کی ادائیگی کریں اور اپنا استعفیٰ بھی دیں. اور اگر آپ کو اس اپلیکیشنوں پر اعتراض ہے تو اپنا اعتراض بھی لکھیں جیسے کہ کورٹ کے فیصلے میں لکھا ہوتا ہے. پوری کاروائی ہے, کیونکہ ہم صرف آپ کا موقف سن رہے ہیں, تو انفارچونیٹلی دس از آل دا ٹائم آئی کین گیو یو. لیکن جس چیز کو بھی آپ اپنی زندگی کی اسٹرگل گردانتے ہیں, اگر آپ اس پہ ثابت قدم رہ کے کمر بسا ہو کہ آپ آگے بڑھتے رہیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ وی ہوپ اینڈ وی پرے کہ آپ کو اس میں کامیابی اور اطمینان دونوں ملے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے. 2 چیزوں پہ ہم نے بات کرنی ہے کہ نمبر 1 اپنے بچوں کو آنے والی ناکامیوں کے لیے کیسے پریپیئر کریں تاکہ وہ ریزیلینٹ ہو, کل آپ رہیں نہ رہیں وہ اپنے آپ کو زندگی میں آ کے لے کر چل سکے. دوسرا یہ کہ جب ہمارے ہاں شادی ختم ہوتی ہے, جو کہ شریعتاً دینی طور پہ لیگلی آپ کے پاس رائٹ موجود ہے, اس کو بھی ہم اپنی زندگی کی ناکامی کیوں تصور کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ کس طرح بچوں میں یہ صلاحیت پیدا کریں کہ وہ ناکامی کو بھی جھیل سکیں اور اس کے باوجود بھی کامیابی کی طرف اپنی کوششوں کو جاری رکھیں. ایسا نہ ہو کہ ایک فیلئر ان کے تمام سیلف کانفیڈنس کو, ان کی سیلف ورتھ کو بالکل شاٹر کر دے. لیکن ساتھ ہی کئی دفعہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پیرنٹس ہی ہیں جو آپ کو اس پریشر میں مبتلا کرتے ہیں. پیرنٹس ہی ہیں جنہوں نے شاید آپ کو یہ گر نہیں سکھایا کہ ناکامی کو پروسیس کیسے کرتے ہیں. سارا, مجھے یہ بتائیے کہ گوئنگ بیک ٹو یور چائلڈ ہوڈ, گھر میں کبھی ناکامی, کبھی فیلئر کو لے کر بات ہوئی ہے, یا اس کو چلیں ایسے پلٹ لیں کہ کبھی ایگزامز میں یا کسی سبجیکٹ میں مارکس کم آئے اور یہ جھجک محسوس کی کہ گھر جا کے کیسے بتائیں گی؟ اچھا, بڑا ریئلسٹک قسم کا کوشچن ہے کیونکہ مجھے ایگزیکٹلی وہ مومنٹس یاد آ رہے ہیں جب یہ ایگزیکٹلی ہوا تھا. I had a little emergency sort of situation in my childhood اور اس کی وجہ سے I was not feeling 100% in my life and شروع سے I was a topper but I lost my father in very young age اور اس کے بعد پھر وہ جو 3-4 سال کا ایک گیپ تھا that was very difficult for me as a child to cope with the surrounding and everything. So we were dealing with a lot of things happening around us. اور ایونچولی ایک ٹائم ایسا آیا دیٹ واز آئی اوپنر فار می ایز اے چائلڈ بیکاز آئی فیلڈ مائی 9th grade. میرا ایڈمیشن نہیں گیا. صحیح. اینڈ دیٹ واز سم تھنگ جس نے کمپلیٹلی شیٹر کر دیا. وہ ایک ٹائم تھا جس نے امی واز آلسو ویری اپسیٹ کہ ایک بچہ جو اتنا اچھا پرفارم کر رہا تھا. ٹوڈے آج کی ڈیٹ تک بھی میں وہ ریگریٹ کرتی ہوں کبھی, یا امی بھی اٹ سیلف ریگریٹ کرتی ہیں کہ وہ ایک پریشر انہوں نے ایسا ڈالا تھا. میں اتنی خوفزدہ تھی اس وقت کہ میں گھر آ کے امی کو بتا نہیں پا رہی تھی. آئی وینٹ ٹو مائی پرنسپل, آئی ریکویسٹڈ ہر کہ آپ میرا رپورٹ کارڈ جو ہے نا وہ میرے گھر نہ بھیجیں اور آپ یہ ہولڈ کریں ڈیسیجن انٹل دا فرسٹ ایگزام ایڈمیشن ایگزام آف مائی
grade, آپ مجھے ڈیموٹ نہیں کریں, let me sit through the classes and باقی ساری چیزیں. وہ پتہ نہیں کہ کس طریقے سے وہ ہوا, بٹ the principal agreed because میرا ٹریک ریکارڈ اچھا تھا. She said کہ okay there are, لیکن مجھے وہ 3 مہینے جو ایک پریشر تھا, جو میرے ذہن کے اندر پریشر کوکر پک رہا تھا, وہ اتنا کوئی پینفل ایز اے چائلڈ. اگر آج میں سوچتی ہوں, آج جب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم بیٹھ کے ان چیزوں کو اینالائز کر سکتے ہیں اور ہمیں ایگزیکٹلی پتا ہے کہ اس وقت آپ کے ذہن میں کیا چیزیں چل رہی تھیں, کس طرح کے پریشرز تھے, کیسا ویلیڈیشن تھا, بالکل آپ کو زیرو لگتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ شاید دنیا ختم ہو گئی ہے, سیلف اسٹیم, اپنی سیلف ورتھ. میرے خیال میں پہلی دفعہ جو آپ اینزائٹی اور پینک اٹیک فیل کرتے ہیں وہ ایسی سچویشن میں کرتے ہیں. او یس, آپ کو پروبیبلی سم پیپل وڈ ریلیٹ ایون کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کے باڈی کے اندر نا ایک ٹھنڈ پھیل گئی ہے, اتنا آپ پینک میں چلے جاتے ہو. اچھا, آپ کی یہ بات سارا میں رمیز کی طرف لے کے جانا چاہتی ہوں. آف لائن ہم گفتگو کہتے ہیں, رمیز یو ہیڈ اے سملر ایکسپیرینس, یو ور اے ٹاپر ان گریڈ 8 اور اس کے بعد اسی طرح کا اسٹریس, اسی طرح کی ایکسپیکٹیشنز, جب بتائے یہ آپشن ہی نہیں دیا جاتا بچے کو کہ اس کی پرفارمنس اپ اینڈ ڈاؤن ہو سکتی ہے. واٹ واز یور ایکسپیرینس لائک؟ انسنگ پریشر تھا, اور جس طرح میم بات کر رہی ہیں بالکل ویسی ہی سچویشن تھی, اور بہت مشکل سے میں نے وہ وقت گزارا. میں میٹرک کر لیا اچھے مارکس سے, اب میں انٹر میں آ گیا, مجھے پری انجینئرنگ کرنی تھی. میں نے پری انجینئرنگ کی, لیکن میں نے 2 سال میں نہیں بلکہ 3 سال میں کی, کیونکہ میرے فادر کو جانا پڑ گیا سعودی عربیہ. اب اس میں ہوا کیا کہ میں جو کہ ٹاپ کے خواب دیکھ رہا تھا, اب میں انٹر میں آ گیا ہوں, اور میری پرسنٹیج جو ہے وہ اتنی ہے کہ وہ مجھے ٹیکسٹائل انجینئرنگ میں مجھے وہ ایڈمیشن نہیں دلا سکتی. دیٹ واز دا ڈے آئی تھنک میری زندگی ختم ہو گئی ہے, مجھے اب زندگی سے کچھ نہیں چاہیے. آئی ٹرائیڈ کہ میں اپنے آپ کو ختم کر لوں. اگین دین اللہ تعالیٰ جو کیا کہتے ہیں کہ خدا بہت ہی مسٹیریس وے سے آپ کی ہیلپ کرتا ہے. مجھے نہیں پتا کہ کس کی دعا تھی, میں اس فیلڈ میں نہیں آنا چاہتا تھا. میں یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہا کہ میں سدرا اقبال کے سامنے بیٹھ کے کبھی میں گفتگو بھی کر رہا ہوں, کیونکہ مجھے کراؤڈ سے بہت زیادہ خوف آتا تھا. اللہ کا کرنا ایسا ہوا, مجھے میس کمیونیکیشن میں ایڈمیشن مل گیا, اور وہ بھی میرا سب سے لیسٹ آپشن تھا. تو میں نے کامیابی کو وہاں سے دیکھا. پھر میں ناکام ہوا, کیونکہ میں جب اس فیلڈ میں گیا تو میرے لیے سب کچھ الگ تھا, کیونکہ آپ جب پری انجینئرنگ کرتے ہیں تو آپ کا سرٹن ڈسپلن ہوتا ہے. جب آپ میس کمیونیکیشن کرتے ہیں تو وہ آرٹ سائڈ ہوتا ہے, تو وہ بھی ایک عجیب دماغ میں گھن چکر سا بن گیا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ بھی آگے کروا دیا, اینڈ ناؤ آئی تھنک آئی ایم اے سکسیس اسٹوری. اچھا, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اور ابھی ریزیلینس کی بات ہو رہی تھی, مختلف ڈیفینیشنز دی جا رہی تھی. لائف از آل اباؤٹ گوئنگ فرام ون فیلئر اینڈ ون ڈس اپوائنٹمنٹ ٹو اندر, بیکاز سیریز ہے. جس طرح زندگی میں کامیابیوں کا سلسلہ چلتا ہے, بہت ساری چھوٹی بڑی ناکامیاں بھی آپ کے سامنے آتی ہیں. بٹ اف یو کین گو تھرو آل آف دیٹ وداؤٹ اینی لاس آف پیشن, کہ آپ کا فوکس, آپ کا جو جذبہ ہے وہ قائم رہے, یا اپنے آپ کو آپ سمیٹ سکیں, تو یہ بڑا اہم ہوتا ہے. اس کا سائیکو انالیسس میں ضرور لوں گی ڈاکٹر وجیہ سے, لیکن ایک کالر کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں, ان کی بات سن لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, گڈ مارننگ سدرا اقبال. گڈ مارننگ یا کیا حال چال, اور سوال بتائیے آپ کا کیا ہوگا. بس پہلے تو میں کہنا چاہوں گا, ہر روز ہم یقین کریں, آپ جو اتنا سیریل سے اچھے شوز لاتے ہیں, ہم لوگ روز سیکھتے ہیں آپ سے. آپ کے سارے معزز مہمانوں کو سلام ہو. دیکھیں, میں اپنے گھر کی بات بتاؤں کہ میرا جو چھوٹا بیٹا ہے, میرا بڑا بیٹا اسی سے کر رہا ہے, بڑا فوکسڈ ہے, لیکن چھوٹا بچہ وہ شروع سے اس کے لو مارکس آتے تھے اور اکثر فیل بھی ہو جاتا ہے. تو مجھے میں اس کو ہمیشہ میں نے اس کو بھی ڈسکریج نہیں کیا. میں نے میری بیوی کمپیئر اگر کرتی تھی, میں کہتا ہوں ہر بچہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. میں نے اس کو انکریجمنٹ دی, اس نے انٹر کر لیا, لیکن وی وانٹ بلیو کہ اگر وہ جس لائن میں چلا گیا, جو اس نے آن لائن بزنس اسٹارٹ کیا اپنا, تو وہ اتنا کانفیڈنٹ ہو گیا کہ اب مجھے کہتا ہے کہ ابو ہمیں اپنے پیشن ہائی رکھنے چاہیے. دیٹ از ونڈرفل, تھینک یو یا فار شیئرنگ دیٹ, اینڈ دیٹس ایکسلنٹ, بیکاز ہم ابھی پیرنٹنگ کی ہی بات کر رہے تھے. اچھا, پیرنٹنگ ویری کوئکلی, اگر کلاس میں 25 بچے ہیں تو ایک ہی نے فرسٹ آنا ہے, اور باقی 24 بچوں کا بھی دل ہے, تو یقیناً پیرنٹس کو اتنا پریشر نہیں بلڈ کرنا چاہیے. 2 لوگوں نے اپنی رودات خود آپ کو بتائی کہ کس طرح یہ سٹریس, اور الحمدللہ آگے جا کر ایسا نہیں ہے کہ آپ کا وہ ختم شد لگ جاتا ہے کہ جی اگر آپ نے کلاس 9th یا 10th میں یا انٹر میں آپ کے اچھے مارکس نہیں آئے تو زندگی میں آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. لیکن ہاں, ہم کئی دفعہ لوگوں کی جو اعتماد ہے, لوگوں کا جو بالکل ان کی اپنا ایک فوکس ہے, اس کو ہم بالکل دھرم بھرم کر دیتے ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آئیں گے. لاسٹ سیگمنٹ آف دا شو ہوگا, اس میں ضرور ناکام شادی کا ذکر کریں گے کہ کیوں اگر کوئی رشتہ ختم ہوتا ہے تو اس کو بھی ہم ناکامی کا لیبل لگا دیتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हाँ जी, हम बात कर रहे हैं मुख्तलिफ किस्म के फेलियर्स की, लेकिन खास तौर पर रिलेशनशिप का फेलियर, और उसको फेलियर क्यों कहा जाता है। अगर आप फितरी तौर पे देखें तो हर रिलेशनशिप का कोई ना कोई कंक्लूजन, कोई ना कोई एंड होना है। या तो आपके रास्ते जुदा हो जाएंगे या किसी एक की मौत वाक़ई हो जाएगी। आई नो इट साउंड्स वेरी अनरोमांटिक टू टॉक अबाउट इट, लेकिन रिलेशनशिप्स कैन नॉट लास्ट फॉर अ लाइफ टाइम। लेकिन अगर कोई रिलेशनशिप खत्म होती है तो हम उसको नाकामी का नाम क्यों देते हैं? डॉक्टर वजिया क्या कहेंगे इस पे आप? सबसे पहले तो जो इम्प्लिसिट मैसेज हम शुरू से किसी भी रिलेशनशिप के साथ अटैच कर देते हैं, किसी भी चीज के साथ, चाहे वो पेरेंट चाइल्ड का रिलेशनशिप हो, चाहे वो स्पाउस का रिलेशनशिप हो। सही। हमारे यहाँ शुरू से सोसाइटल प्रेशर ये होता है कि शादी को कामयाब ही होना है, क्योंकि दूसरा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। ग्रोथ या वैल्यू का जो एक्सपीरियंस है वो कहीं पे भी नहीं आता, वो निगलेक्ट हो जाता है। इवन तो अगर लोग जो है वो ऐसे रिलेशनशिप में से गुजरते हैं जहां पर वो सॉर्ट ऑफ नाकाम हो जाते हैं, वो भी नाकामी नहीं होती है, उनका लर्निंग एक्सपीरियंस है। मे बी उनको ये वैल्यू पता चलती है कि उनकी क्या बाउंड्री है, वो क्या चीज एक्सेप्ट कर सकते हैं, उनको क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ शुरू से जो मैसेजेस दिए जाते हैं, सोसाइटल प्रेशर है। इफ आई मे ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस बेहतर, डॉक्टर वजिया मुझे बताएं कि अगर तलाक हो जाती है, अलहदगी हो जाती है, उसको तो हम नाकामी का नाम देते हैं, लेकिन हमारी डेफिनेशन एक कामयाब शादी की क्या है? कि बस दो लोग साथ रह रहे हैं, बेशक वो रोज लड़ते हों, एक दूसरे से बात ना करते हों, एनवायरनमेंट बहुत टॉक्सिक हो। कामयाब शादी की हमारे यहाँ डेफिनेशन क्या है? कामयाब शादी, देखें हमारे यहाँ शुरू से मैसेज जाता है कि जी आपने तो किसी के साथ रहना है, जिंदगी का गोल ये है, ठीक है। जब आप गोल बिल्डिंग ही इस एस्पेक्ट से बनाएंगे तो कामयाब शादी का सिर्फ से मकसद है कि यू स्टे इन द रिलेशनशिप, नो मैटर, बस साथ रहना है, बस साथ रहना है। तो कामयाब वही है जो साथ रहेगा। और लोग मिसाल भी देते हैं, 30 साल हम साथ रहे, बहुत कुछ हुआ। उस बहुत कुछ में हो सकता है कोई, मेरे पास ऐसी एग्जांपल्स हैं, 30 साल की शादियों में खवातीन इतने अब्यूज और इतने वायलेंस का शिकार रही है, लेकिन क्या है, दुनिया के लिए वो कामयाब शादी है। बिल्कुल सही। तो अच्छा, यही बात अगर सारा आपकी तरफ लेके जाऊं, ग्रोथ का हम बार बार कह रहे हैं कि ग्रोथ माइंडसेट बहुत जरूरी है जिंदगियों में। अगर नाकामियों को फेस करना है तो इट्स ऑल अबाउट पर्सपेक्टिव। ये सिर्फ और सिर्फ आपका एक वर्ल्ड व्यू होता है, जिंदगी को समझने का, देखने का अंदाज होता है। जब आप किसी नाकामी को नाकामी ना बल्कि एक तजुर्बा समझे और उसको कहें कि ठीक है, मुझे पता चल गया कि कौन सी चीज काम नहीं करती, मुझे अपने बारे में कुछ सेल्फ अवेयरनेस भी बेहतर हुई है, एंड नाउ आई एम गोइंग टू टेक इट फॉरवर्ड। आपके ख्याल में कामयाब शादी, नाकाम रिश्ता, इनको आप कैसे प्रोसेस करती हैं? सिद्रा, देखें रिलेशनशिप्स में नाकामी नाम की कोई चीज तो हम लोगों ने वही जो हम शुरू से बात करते आ रहे हैं अभी तक, वो एक्सटर्नल एक्सपेक्टेशंस हैं। हमारी सोसाइटी ने कुछ एक्सपेक्टेशंस हमारे साथ लगा दिए हैं। हमारे सोशल मीडिया, इंस्टा प्रोफाइल्स ने लोगों की आइडियल लाइफस्टाइल्स का जो एक डिपिक्शन होता है ना, उन्होंने एक डेफिनेशन क्रिएट कर दी है कि दिस इज समथिंग दैट वी कॉल अ सक्सेसफुल मैरिज। हर उस सक्सेसफुल शादी के अंदर बहुत सारी टॉक्सिसिटी भी है, बहुत सारा कुछ है। एक्चुअल डेफिनेशन ये है कि दो लोग अगर एक दूसरे के साथ, बिकॉज दे आर टू डिफरेंट ह्यूमन बींग्स का कोई दो इंसान, अल्लाह ताला ने सबको बराबर क्रिएट किया है, वो बराबरी का डेफिनेशन कुछ और है, ठीक है। ये दो लोग आपस में, इनके एक्सपीरियंसेस डिफरेंट हैं, इनके एजुकेशनल बैकग्राउंड्स डिफरेंट हैं, इनको लाइफ ने किस तरीके से इनको ट्रीट किया है वो सारा कुछ डिफरेंट है। सो दो लोग, अच्छा, और एक दूसरे के साथ रहते हुए भी कोई प्रैक्टिकल एक्सपोजर्स उनके डिफरेंट हो जाते हैं, वो करते करते दे माइट ग्रो अपार्ट। बिल्कुल, वो एक दूसरे के साथ अच्छा, नहीं मुझे सेटल कहीं हो कहीं पा लगता रहे। है आपकी बात से जो मैं गैदर कर रही हूँ, आपके कमेंट्स यहाँ पे बात की जा रही थी कि हम कहीं ना कहीं परफेक्शनिस्ट बन गए। हम अपनी जिंदगियों को परफेक्टली क्यूरेट करना चाहते हैं कि जो इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं कि एक बंगला भी हो, गाड़ी भी हो, लाइफस्टाइल भी हो, मैं घर में एक अच्छी माँ भी हूँ, मैं बाहर एक कामयाब प्रोफेशनल भी हूँ, और इसका एक प्रेशर हम अपने ऊपर लेके आते हैं। और कहीं ना कहीं क्योंकि हमारी जिंदगियां नॉर्मल ह्यूमन लाइव्स हैं, वो फ्लॉ भी करेगी। तो ये जो अनड्यू प्रेशर है परफेक्शनिज्म का, क्या इसकी वजह से ये नाकामी भी खुद साख्ता है? क्या कहोगे रमीज इस पे कि जिस चीज को हम नाकामी का नाम दे रहे हैं, बेसिकली अगर एक लॉन्ग रन में देखा जाए वो नाकामी नहीं है, लेकिन हमने उसको अपने आप पे मुसल्लत कर लिया। देखिए, एक टिकट में सब मजे नहीं मिलते। आप एक टिकट लेते हैं, उसके सर्टेन आपको कंडीशन होती है कि आप ये चीजें करते हैं। तो मेरा इतना ही मुख्तसर सा जवाब है इसका। नहीं, जैसे आपने खुद बताया ना, देखो अभी दो लोगों ने शेयर किया, हम में से कोई ना कोई, हमने किसी ना किसी सब्जेक्ट में बड़े बुरे मार्क्स लिए होंगे, बट लाइफ वेंट ऑन। उसके बाद हम आगे कामयाबियों की तरफ भी बढ़े, लेकिन उस वक्त वो हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी नाकामी थी। बिल्कुल ऐसा ही है, और इससे मैं आगे कुछ बोलना नहीं चाह रहा। अच्छा, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, आइए उनकी बात भी सुनते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।
قریشی احمدآباد. کیا حال چال ہے فریش صاحب آپ کے؟ شکر الحمدللہ. سر کیا کہیں گے فائنل 2-3 منٹس آف دا شو؟ میں ضرور چاہوں گی کہ آپ کا کامنٹ بھی ہم شامل کریں. صدر اقبال صاحب دیکھیں ہمارا معاشرہ جو ہے کسی کی غلطی کو معاف نہیں کرتا, معاف نہیں کرتے ہم لوگ. اگر کسی سے خطا ہوتی ہے, کوئی بھی غلطی ناکامی ہوتی ہے, اگر ہم اس کی حوصلہ افزائی کر دیں, کچھ بھی نہ کہیں, حوصلہ افزائی کر دیں تو آپ یقین جانے وہ زندگی بچا سکتا ہے, بچ سکتا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہم اس کے اوپر دمک ڈالتے اور تیروں کی بارش کر دیتے. ہم یہ سمجھتے ہیں یہ انسان نہیں ہے, کوئی پتھر ہے, لیکن جب وہ خودکشی کرتا ہے تو پھر ہم افسوس بھی کرتے ہیں, دکھ بھی کرتے ہیں. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا تھا سب سے ناکام آدمی وہ ہے جس کے اچھے دوست نہیں ہیں. ایک تو ہمیں مخلص دوست نہیں مل رہے. بالکل صحیح کہہ رہے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اچھے اور مخلص دوست واقعی آپ کی سب سے بڑی کامیابی ہیں. یہ آپ کے رشتے دار بھی ہو سکتے ہیں, آپ کے گھر والے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن دوستیوں کو سینچنا سیکھیے اور خاص طور پہ خود بھی اچھے دوست دوسروں کے بنیے. بہت بہت شکریہ. اور آخر میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی جو ہماری کالر کی بات سے لنک کرتی ہے کہ لوگ بھلے آپ کو معاف کریں نہ کریں, وہ تانے دیتے رہیں, اپنے آپ کو خود معاف کرنا سیکھیے. آئی تھنک دا کائنڈنس دیٹ یو سیکنگ آؤٹ سائڈ ان دا ورلڈ, آپ کی سب سے پہلے آپ کا اس پہ خود حق ہے, اینڈ یو ہیو ٹو ایکسٹینڈ دیٹ ٹو یور سیلف. ہمارے تمام پینلسٹ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ رمیز موجود تھے, ڈاکٹر وجیہہ ریاض خان تھیں, اینڈ سارا افضل. آپ لوگوں سے بہت ہی زبردست آج کی گفتگو رہی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, کل سب سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.